आई बिलीव रिव्यू इज अ मशवरा, और मशवरा एक अमानत होती है. तो मैं आइदर इट इज कि भाई आपका खाना बहुत बुरा है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं लिख सकता. द फॉलोअर, द ऑडियंस, दे ट्रस्ट द रिव्यूज, एंड यू नो जो सारी फॉलोइंग है आपके पास भी आके बैठा हूँ मैं इन सब लोगों की वजह से बैठा. एंड आई कैन नॉट से कि ये खाना अच्छा है जब वो अच्छा ना हो. हलीम का अच्छा निवाला लेंगे तो निवाले वाली हलीम तो आएगी, ਜਿਹੜੀ ਪਲੇਟ ਚ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ. ਹਾਏ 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 ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ सर. जापान में गेस करें कि कितनी किस्म के नमक होते हैं खाने वाले? तो 5-6 तो हमें भी पता है. 5000 टाइप्स ऑफ सॉल्ट्स. अब आप कहेंगे कि कैसे हो सकता है? तभी वहाँ कोई नमक हलाल नहीं होगा. मछली सरसों के तेल में बनेगी तो टेस्ट आएगा. जावेद कसूर वाला सरसों के तेल में बनाएगा. बहुत सी जगह होती है यहाँ पे परसों का भी तेल होता है. हाथ थाला की हाय पैरोला भी होता है सर. नहीं मोटा है जरा नहीं. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात. स्वाद आ गया. जस जिंदगी में ना अगर मज़ा ना हो ना तो जिंदगी का वाकई मज़ा नहीं है. और ये छोटी छोटी जो चस होती है ना बंदे की, जो कहने तलब होती है, वही बंदा इंजॉय कर ले तो आई थिंक ज़िंदगी आपकी सुकून में होती है. आज के हमारे मेहमान सिर्फ अपनी ज़िंदगी इंजॉय करते हैं. चस, सुरूर, मज़ा. इनकी जब भी मैं रील्स देखता हूँ मैं इनको बदुआएं देता हूँ, क्योंकि मेरी डाइट तोड़ने में इनका बहुत बड़ा हाथ होता है. आज आए हैं और हम लोगों ने सिर्फ बातें करनी हैं चस की, सरूर की. पोले पोले वो नहीं करना है रेशे वाली बोटी तो गर्मा गर्म तिल वाला नान, जिन्हों कमांडो नान भी कहते हैं, किनारे से दे करके ज़रा लाल. आह, अजीब सा एक माहौल हो गया है क्योंकि मेरे सामने बैठे हुए हैं अली रहमान साहब. कैसे हैं सर? अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल चाल है जी? बिल्कुल ठीक ठाक है जी. ये आपने मैं क्या जरा चाह दे चस लो पहले चाह दे चस. जो डिस्क्रिप्शन दिया था मेरा भी दिल करने लग पे कुलचा खाने. कुलचा खा वो छंड के जो किनारे हैं ना, आए हाय हाय सुभान अल्लाह उस्ताद. अच्छा, मेरा ना कुलचे के साथ प्यार अल्लाह जिनसी करे, मेरे वालिद साहब, हम लोग ना बचपन में कबाबिश बिल्कुल घर के साथ था. पुराना वो पहला गुलबर्ग मेन बुलेवार्ड. ओह यस. उसका वो आउटडोर और वो पूरा लॉन होता था, वो सामने बैठने की जगह, और मोस्ट आइकॉनिक प्लेस है. यस, आइकॉनिक प्लेस. और वो जो कीमे वाला नान बनता था ना, मैंने मतलब या तो वो खान बाबा पे अब आपको मिलता है, ओ यस, ठीक है, या वो वाला कीमे वाला नान और जिंजर चिकन पहली दफा जो कबाबिश का होता था. क्या बात. अगर ओल्ड लाहौरीज बेचारे जो हैं हमारे, बहुत पुराने, बहुत पुराने. मैं तो आप पता है मैं 80s बेबी, मतलब थोड़ा सा मगर आई ग्रू अप ऑन क्या कहते हैं कबाबिश, एंड आई ग्रू अप ऑन पुराना वाला सॉर्ट. वैसे इट्स सच अ शेम कि उस टाइम की बहुत सी ईटरीज हैं, दे हैव डिसअपीयर्ड. बर्गर 11 गॉन. भाई कबाना होता था उसी रोड पे आगे आते थे जब, कबाना मेन रोड पे. अब ये क्यू सिनेमा वाला जो एरिया है, मतलब वहाँ पे तो यूज्ड टू बी कबाना, और हम बड़ा पुराना वहाँ पे जाते थे. फिर मेन बुलेवार्ड के ऊपर आपके चाइनीज रेस्टोरेंट्स होते थे. ताइवा ड्रमस्टिक्स एंड वड्डी ड्रमस्टिक कोनी, पेपर चिकन पहली दफा मैंने जिंदगी में खाया था. और थाई सूप, और एक सूप इंट्रोड्यूस हुआ था 19B. यस, वो अक्सर अभी तक ना मेन्यू में ना लोग उसका नाम रख देते हैं स्पेशल. हाँ, हालांकि उसका नाम 19B है. हाँ, और वो क्यों 19B है? क्योंकि इट वाज at the 19B serial number of the menu of that. हाँ, लेकिन लोगों का ख्याल है 90 इधर ना 19 मतलब जिथे मर्जी लेके कह दो 19B है. वाह. But what was your early memory of food? Because हम लोग कश्मीरी खानदान, और हमारा वाकई खाना जो है हमारे लिए it's a celebration of life, of relationships. कि भाई हम लोग जिस तरह बैठते हैं नाश्ते के ऊपर, खाने के ऊपर, आई थिंक दैट वो जो एक छोटी सी मील को भी एक फेस्टिव एनवायरनमेंट बनाना, वो सिर्फ हमारे कल्चर में है, वो आपको गुरु में नहीं नजर आता. ऐसे. तो व्हाट वाज योर अर्ली मेमोरीज ऑफ, बिकॉज़ यू वर बोर्न इन लाहौर? यस, लाहौर में पैदा हुआ हूँ, लाहौर से ही हूँ. ब्रांडर थ्रोट पे वाले साहब पैदा हुए, जो राम गली अब रहमान गली हो गई है, तो बड़ा वो गढ़ है खानों का. सो माय अर्ली चाइल्डहुड मेमोरीज ऑफ फूड इज घर से ऑब्वियसली, क्योंकि मेरी अम्मा अभी भी मतलब वो दाल भी बना लें सिंपल, क्या बात, तो यू कैन नॉट स्टॉप ईटिंग इट. तो वो जो तमीज़ आई, वो जो
ایک کمبینیشنز, وہ جو ایک لوازمات کی جو ایک سینس ڈیولپ ہوئی, وہ گھر سے ہوئی کہ بھائی اگر آپ کے گھر میں اروی گوشت بننا ہے فار ایگزامپل, تو اس کے ساتھ وہ باریک آملیٹ اسٹائل کٹی ہوئی پیاز, اس کے اندر ہری مرچ اور اوپر لیمو ہوگا آن دا سائڈ, تو پھر ہی وہ بنے گا. یہ بہت کم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ہانڈی نہیں ہوتی, ہانڈی کے ساتھ جو لوازمات سائڈ ایکٹرز ہوتے ہیں نا, جو سپورٹنگ ایکٹرز ہوتے ہیں, وہ بڑی گیم ہے. وہی تو گیم. اور پتہ ہے اٹ از ناٹ اونلی کہ اس کا ٹیسٹ اچھا لگے گا, دیر از اے سائنس ٹو اٹ. یا وہ انہینس کرے گا نا, انہینس بھی کرے گا اور اب کٹ دال بھی کرے گا. پیاز کے ساتھ یا دال ہری سب چٹنی کے بغیر نہیں. اب دیکھیں اروی ہم کھاتے ہیں ہمیشہ سے, اروی کا ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ کمپوننٹ اس کی لیمو. ہاں ہلکا سا. ہاں ہمارا خیال ہوتا ہے کہ وہ ٹیسٹ اچھا کرے گا, اور ٹیسٹ اچھا کرتا ہے, لیکن اگر آپ ویسے اروی کھائیں گے تو آپ کے گلے میں خراش کرتی ہے, اس کا ایک آفٹر افیکٹ. ایگزیکٹلی, لیکن اس میں بھی تو لیمو ایکچولی کٹس دیٹ. سو دا کمبینیشنز از ناٹ کہ ایویں کسی نے سوچا غلطی نہ لیمو ہوتے تو پہ گیا انہیں کہ لیمو ہی کھاواں گے. سو اٹس اے ویل تھاٹ آؤٹ پروسیس, اینڈ دا لوازمات آر ایکچولی they have a scientific role to play in a dish. جس طرح حلیم کے اوپر آپ جب تک ادرک نہیں ڈالیں گے, آپ ہلکا سا دھنیا نہیں ہوگا اور ہلکا سا گرم مسالے کا اور پھر جب آپ حلیم کا ایسے نوالا لیں گے تو نوالے والی حلیم تو آئے گی, جی پلیٹ ہوتی نا وہ بھی کہتی میں نال ہی جانا ہے. سبحان اللہ استاد جی, کتنے پہنچاتا ہے تسی میرے ساتھ. بٹ یو گریو اپ آن کہ میں نے گھر کے کھانے اور یہ سارا, ادھر سے تمیز آئی, ادھر سے سمجھ آئی کہ بیلنس کیا ہوتا ہے, اسپائسیز کیا ہوتے ہیں. اینڈ ویو ایکچولی سین کہ ایک ڈش اگر گھر میں بننے لگی ہے اور ایک کوئی امپورٹنٹ کمپوننٹ نہیں ہے تو وہ ڈش پھر نہیں بنی. اچھا ہاں, دیر از نو کمپرومائز. وہ نہیں ہوتا تھا کہ چائے نہیں پا دو, نہیں جی ہم کچھ اور بنا لیں گے. سو آئی تھنک دیٹ از فرام ویئر دیٹ انیشیل تھاٹ پروسیس started, اور ایک تمیز آئی کھانے کی جو کہ ابھی تک چل رہا ہے. So the credit goes to my amma. But you never indulge into cooking? I do cook, yes. You do? I do. Because I love cooking. ہاں I do cook. سردیوں میں نا جب پسینہ نہ آئے تو پھر اچھا لگتا ہے. نہیں میں تو میری AC on کر کے مجھے بڑا تھیراپیوٹک لگتا ہے, میں بڑا انجوائے کرتا ہوں کوکنگ, اور میں ایوری ڈے میرا ناشتہ میں خود بناتا ہوں. اور میری اماں کو کھانا جو ملا وہ نانی سے ملا. میں نانی ایکچولی مائگریٹڈ فرام دہلی, اور چاندنی چوک کا جو جامع مسجد کا جو ایریا ہے وہاں سے شی مائگریٹڈ ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن 1947. سو مائی مدر سائڈ از اردو اسپیکنگ. تو اردو اسپیکنگ جو ہے نا دے ویری پرٹیکولر اباؤٹ دیکھا, نفیس لوگ, باریکیاں چیزیں, شامی کباب بنے گا تو سل بٹے پہ بنے گا, ریشہ ہونا چاہیے, ایسے کر کے دور تک. اف مائی گاڈ کتنے سے پوکھلا بات تھی پھر. اور ابا حضور کہاں سے تھے؟ ابا حضور از ایکچولی فرام لاہور, یہیں پہ پیدا ہوئے. سو مائی دادا واز فرام شملہ ایریا انڈیا کا, لیکن پنجابی اسپیکنگ فیملی, بٹ دے موو ٹو لاہور وے بفور پارٹیشن. اوکے. بلکہ مائی دادا جی ہی ہیڈ ریسٹورینٹ جہاں پہ ابھی لکشمی چوک میں وہ جو روڈ ہے نا, جب آپ لکشمی چوک سے آتے ہیں اور بیڈن روڈ کے لیے اندر مڑنے رکھتے ہیں, ہاں بیڈن روڈ وہ کارنر بنتا ہے, وہاں پہ ابھی ایک کوئی ساڈے بیڈ جولر دی دکان ہی ہوتی ہے بیڈن روڈ. سر وہ جڑا کونا ہے نا, وہاں پہ دے یوزڈ ٹو بی این اولڈ ریسٹورینٹ, وہ میرے دادا جی کا تھا. اچھا یس. کون سا؟ اب وہ نہیں ہے. اب وہاں پہ وہ بڑی مشہور مٹھائی کی دکان ہے, میرے ذہن میں اس کا نام ابھی نہیں آ رہا. اٹس ویری فیمس رائٹ آن دا کارنر. بیکاز ہم لوگوں کا تو میرے تایا حضور کا مطلب وہی وہ جو پورا ہمارا خاندان ابا حضور کی سائڈ وہ پوری تھی بیڈن روڈ پہ. اینڈ مائی فادر پیچھے ایگزیکٹلی رائل پارک پیچھے گھر ہوتا تھا اور فرنٹ پہ وہ ریسٹورینٹ تھا. تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ کتوں آ رہا ہے سب کچھ, اور دادا جی بھی روٹیاں پکاتے کھواتے رہے, میں نہیں سی پتا. تو بعد میں پتا چلا پیچھے کر کے وہ جو نان خطائی لگاتا تھا بندہ, میرے خیال ہے جہاں وہ پائے والا بیٹھتا اس کے ساتھ, اور مجھے یاد ہے صبح جا کے نا یہ بٹ حلوہ پوری والے کے ساتھ پائے والا نا. یس, اس کی بٹ کی بھی حلوہ پوری یوز ٹو بی یو نو ون آف دی تھنگس بیک ان دا ڈے. ہم لوگ وہ محمد علی بٹ صاحب اور میرا اکثر اس چیز پہ بحث ہوتی ہے. وہ کہتا ہے یار رویل پام کی حلوہ پوری, میں کہتا نہیں یار ہون بندو خان دی حلوہ پوری. نہیں وہ بٹ صاحب کا اور عائشہ جی کا از فیوریٹ. آپ کبھی پوچھیں گے جی لسٹ کدھر سے شروع تو کہتے ہیں بھائی رویل بٹ دی حلوہ. حالانکہ مجھے اب مطلب میرا تھوڑا سا مجھے پوری سے زیادہ نا مجھے چنے میٹر کرتے ہیں بہت. میرے لیے اگر چنے نہیں ہے نا تو میرے لیے وہ پوری ضائع ہے. دیکھیں پوری میں دیر از سو لٹل روم ٹو پلے ایکچولی. مطلب پوری کی کر لو گے نہیں. اب دیکھیں دو طرح, ابھی آٹے کی پوری اور میدے کی پوری زمین آسمان کا فرق. ہاں وہ ٹیکسچر ہی ڈفرنٹ بریڈز ہے نا. اب آٹے کی پوری میں نے بڑی لیٹ ڈسکور کی.
اچھا ہاں اب سے کچھ سال پہلے میں نے پہلی دفعہ کھائی ظفر حلوہ پوری انارکلی وارث نہاری کے پاس. وہاں پہ ایکچولی انٹرسٹنگلی ایک میرا خیال ہے کہ 100 میٹر کے واکنگ ڈسٹینس ریڈیس میں 3 پوریوں والے ہیں اور تینوں دیسی آٹے کی پوریاں کرتے ہیں. ایک گوشہ شیریں ہے جو وارث نہاری کے بالکل سامنے گلی ہے, وہ ڈیڈ اینڈ گلی ہے, اور ہی از دا استاد آف دا ریسٹ آف دا 2. ایک امام دین ہے اور ایک ظفر ہے. سو دس از لائک 100 میٹر کا واکنگ ریڈیس فرام وارث نہاری. وہ یہ کرتے ہیں چھوٹے سائز کی وہ جو خستہ والی پوریاں ہوتی ہیں نا, وہ ایسے کھینچتی نہیں وہیں پہ کڑک کر کے, اور پتہ 8-10 کھا. کیونکہ آٹے اور اس میں فرق یہ, وہ اگر آپ نوٹ کریں کہ پوری جو ہوتی ہے نا وہ اوپر والی تھن ہوتی ہے, نیچے والی ہیوی ہوتی ہے. یہ جو ہوتی ہے نا یہ برابر ہوتی ہے اور یہ پھولتی نہیں ہے. ہاں یہ کرنچ میں جاتی ہے اور بڑی ڈینجرس پوری ہے. یہ 5-7 ایمی کھا جاتا بندہ ایمی لٹرلی, اور وہ ختم ہوئی. آپ نے کھائی ہے ظفر حلوہ پوری والی؟ ویسے میں نے ظفر والی نہیں کھائی, میں نے اس کی کھائی ہوئی ہے جو ندیم کی کھائی ہوئی ہے. ندیم اور شمع سنیما کے سامنے. اچھا وہ مجھے نہیں پتا. سب سے پرانا سر آپ کا مین فیروزپور روڈ پہ بالکل شمع سنیما کے سامنے بیٹھتا ہے. اچھا اوکے, وہ تو کمال آپ سے سیکھ ڈیڈلی. وہ تو بچپن سے میرا خیال ہے میں نے سب سے پہلے وہاں کھائے تھے کیونکہ میرے کزن کا گھر ہے شمع سنیما میں. اچھا اوکے, تو سامنے ہم لوگ لے کے آتے تھے حلوہ. اس کو میں ٹرائی کرتا ہوں سر, زبردست ہے سر. لسٹ پا دیتا ہے. آن دا کتلمہ بھی بڑا ڈیڈلی ہے. اوکے ہم لوگ کھانے کی باتیں اس لیے کریں بیکاز آئی پرسنلی لائک آئی سیڈ میں بلیو کرتا ہوں کہ سیلیبریشن آف لائف جو ہے دیٹ کمس تھرو فوڈ. جو ریلیشن شپ بانڈنگ آپ کھانے کے تھرو بناتے ہیں اور وہ جو بیسٹ میلز آپ کو یاد رہتی ہیں. بہت ارلی ایج میں آئی ڈسکورڈ کہ کھانے کی کتنی امپورٹنس ہے. ناٹ بیکاز میں موٹا ہوں اس لیے نہیں, بٹ کہ آپ نے اگر کبھی کسی کو بیسٹ کمپلیمنٹ دینا ہونا زندگی میں, آپ نے کسی کو بہت عزت دینی ہو, سو آپ اس کو گھر پہ کھانے کے لیے بلاتے ہیں یا آپ اس کو باہر لے کے جاتے ہیں. تو ایک وہ جو ہائرارکی بنتی ہے. بلکہ انٹرسٹنگلی نا میں چونکہ جس کام میں ہوں تو آئی ڈیل ود لاٹ آف گوراز. پچھلے 20 سال سے آئی ایم انٹو انٹرنیشنل ایجوکیشن, آئی گیٹ دی اپرچونیٹی ٹو میٹ اے لاٹ آف فارنرز جو آ رہے ہوتے ہیں. تو ان کو سمجھانے کے لیے ایک دفعہ میں نے تھوڑی سی ڈسکشن میں ایک انٹرسٹنگ چیز نکلی. ان کو کہا جی آپ گھر ہیں, تو انہوں نے کہا جی آپ کیا کھلائیں گے. تو ایکچولی ہیڈ ٹو میک دیم انڈرسٹینڈ کہ جب آپ کسی کے گھر جاتے ہیں تو ٹھیک ہے دیٹس اے جیسچر ان اٹ سیلف, لیکن آپ کو کیا کھلایا جا رہا ہے آلسو ٹیلز اے لاٹ کہ آپ کتنے پسند کیے جا رہے ہیں اس گھر میں. بالکل کتنا ایفرٹ کیا جا رہا ہے. ڈفرنٹ لیولز ہیں, ایفرٹ ان ٹرمز آف ڈشز ایز ویل اینڈ ایفرٹس ان ٹرمز آف یو نو دی انگریڈینٹ ایز ویل. کیونکہ ہمارے یہاں پہ گوشت اینڈ گوشت کے بغیر تو کھانے کا کانسیپٹ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ کشمیر جڑا کشمیری ہوتا ہے نا وہ گال بعد دیندا ہے کہ گوشت پہلے پاندا ہے. ہر شے دے اندر گوشت, جو کہ مجھے اچھا بھی لگتا ہے مگر پھر مجھے برا بھی لگتا ہے بیکاز آئی لو سبزی. ہاں سبزی از لو جی, مگر ہر سبزی میں گوشت نہیں ڈالتے. میری گل سنو نا, تسی کسی دے گھر جاؤ تارے سامنے آلو مٹر رکھ دیں گے, مطلب اگین وہ نہیں, مطلب ایک جنرل پرسیپشن کیا ہے. سو گوشت کون سا ہے اینڈ ڈش کیا ہے ٹیلز اے لاٹ کہ آپ نے دوبارہ جانا ہے کہ آپ نے. گوشت کا مطلب ہے کہ وی لائک یو. ہاں لیکن ریڈ میٹ کا مطلب ہے ادھر سے لائکنس کا لیول اوپر ہوتا ہے نا. جو چٹا چکن والا ہوتا ہے نا وہ ذرا تھوڑا ہوتا ہے کہ یار تو آتے گئے ہیں تینوں کھوانی تے ہے روٹی تے چل کھا مر لے. واٹ ایج ڈڈ یو اینڈ رائٹ ناؤ پاکستان کے اندر جو ہمارے ٹاپ فوڈ بلاگرز ہیں اس میں آپ کا نام آلموسٹ سر فہرست بھی آتا ہے, کیونکہ میں سب سے زیادہ عمر میں بھی میرا خیال بڑا ہوں سب سے آگے. اچھا ایک وہ بھی ڈر جاتے ہیں مگر کہاں, مطلب how did this journey start? یار یہ جرنی واز یو نو اٹ واز دیئر. مطلب سوشل میڈیا بعد میں آیا اور اوور لیپ کر گیا. مطلب میں تو جیسے بتایا کھانے کھا رہا تھا گھر میں, پھر دوستوں کے ساتھ پھرنا پھر ڈاکیومنٹ کر رہے تھے اس کے. یار نہیں ڈاکیومنٹ نہیں ہو رہا تھا. مطلب پہلے تو سوشل میڈیا wasn't there نا. مطلب وی ون آف دوز جنریشن کے جو اڈیپٹرز ہیں آف دا سوشل میڈیا, آف دس ٹیکنالوجی ریولیوشن اینڈ آل. ہمارے جب ہم اپنے جوانی میں تھے تو اس وقت تو فون بھی وہ والے تھے کہ جس پہ آپ سانپ والی گیم ہی کھیل سکتے ہیں. اچھا آپ اتنے پرانے ہیں؟ یس, آپ سے بالکل 6 مہینے چھوٹا. تو انہوں کس طرح پتا کیڑا فون. اچھا تو ہوا یہ تھا کہ اگین آئی یوز ٹو ایٹ آؤٹ اے لاٹ. پہلے اٹ واز آن دا فون, اٹ واز ان دا کامن سرکل کہ یار فلانی چیز کھانی ہے 10 کتنے جائیے کیا کھائیں. تو آہستہ آہستہ آئی اسٹارٹڈ ٹیکنگ دیٹ. مجھے انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا انٹو فوڈ فوٹوگرافی. اوکے. سو آئی انویسٹڈ ان دا کیمرا. وہ بھی ایک ایم ہی کیمرہ لے لیا, دوست کے ساتھ پھر رہا تھا دبئی میں. اس نے کہا کہ یار علی میری ایک بات سنو, ایک کیمرہ لے لو. میں نے کہا یار کیمرہ نہیں چاہیے مجھے.
कह रहा ले ले यार, मैं कहा नहीं लेना भाई, कह रहा ले ले यार, 2 अगर लेंगे तो सस्ता पड़ेगा मुझे। तो देयर वाज अ डील गोइंग ऑन। उसने तो पता नहीं तस्वीर खींची दोबारा कि नहीं खींची, लेकिन दैट वाज द स्टार्ट ऑफ द फोटोग्राफी वाला जर्नी। और वहाँ से देन आई स्टार्टेड डॉक्यूमेंटिंग थिंग्स ऑन सोशल मीडिया। फेसबुक के फूड ग्रुप्स थे, वहाँ पे मैंने लिखना शुरू किया। और अब ये जो वीडियो वाला है, सो दिस वाज मोर लाइक वो वाला नहीं होता कि यार रेस ते मैं जित गया लेकिन मैंने दिखा के नहीं देता सी काइंड ऑफ, क्योंकि आई वाज टेकिंग पिक्चर्स एंड आई वाज टेकिंग फोटोज ऑफ फूड एंड आई वाज रियली एंजॉयिंग इट एंड आई वाज ऑन अ लेवल के मैंने अब तस्वीर खींच ली है ना, अब मैं उसको एडिट किए बगैर रात को सो नहीं सकता। करनी है यार, अगर सारी नहीं करनी है तो चलिए 5-10 जो ऊपर वाली है ना वो तो मैंने करनी है। बिल्कुल। लेकिन फिर उसके बाद सोशल मीडिया स्टार्टेड स्लोइंग डाउन द रीच फॉर स्टैटिक कंटेंट। अब वो फिर रील्स के ऊपर चला गया, तो वीडियो में हो गया ना। Exactly, yes. तो अभी भी स्टैटिक तस्वीर आप डाल के देखो, it doesn't get the reach. नहीं, it doesn't, because I think photography is dead now. People हालांकि फोटोग्राफी मुश्किल है, मतलब लोग मुझे कहते हैं क्यों, क्योंकि भाई एक फ्रेम है एंड यू हैव टू टेल द स्टोरी इन दैट वन फ्रेम। मतलब मेरे पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है कि मैं 3 कैमरे लगा के 3 पर्सपेक्टिव लेके उसको जोड़ दूंगा। तो मुझे जो दिखाना है वो एक फ्रेम में दिखाना है। इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट, अ लॉट ऑफ एक्सपर्टीज। तो वीडियो बनाना आसान है सर, घुमा के वो खा दे, इधरों खा दे, इधरों खा दे। नहीं, मगर आपका भी कंटेंट ओवर द इयर्स बहुत चेंज हुआ है। मतलब आहिस्ता आहिस्ता, पहले मुझे होता था कि एक मास्टर शॉट से बना दिया, अब आहिस्ता आहिस्ता कट्स आना शुरू हो गए। एग्जैक्टली, वॉइस ओवर वर्क अच्छा हो रहा है और वो म्यूजिक आ जाता है। म्यूजिक आ जाता है। आई थिंक इट्स एन एवोल्यूशन एंड यू नो वन हैज टू इवॉल्व टू बी रेलेवेंट। बट एट व्हाट पॉइंट वो क्लिक हुआ था कि अच्छा यार हुन ते मैं करूंगा। एक होता है ना, आप कर रहे होते हैं एकदम, एक वो पॉइंट आता है कि जहाँ आपको होता है कि ओके नहीं यार, दिस इज नाउ गेटिंग बिगर। मैं आपको बताता हूँ, जो तस्वीरें खींचने वाला जो कॉन्सेप्ट था ना, वो ये हुआ कि मैंने कैमरा लिया और बिल्कुल बिगिनर एंट्री लेवल DSLR, और इतनी मेहनत की। उस तक आई वाज ऑन अ प्रॉपर जॉब एंड आई वाज यू नो द रीजनल हेड फॉर अ वेरी गुड मल्टीनेशनल कंपनी। लेकिन एक ये कीड़ा घुस गया था फोटोग्राफी। तो मैंने लिटरली दूध के डब्बे साइडों से काट के अंदर बटर पेपर फिट करके और लैंप रख के उसको मैंने अपना एक वो बॉक्स बनाया, वो जो फोटोग्राफी बॉक्स नहीं होता, तो उसके अंदर तस्वीरें ली एंड आई वाज टेकिंग दीज पिक्चर्स। और मैं जाता था बाजार से चीज़ खरीदता था, उसके अंदर रखता, तस्वीर खींच के पोस्ट करते, लोग कहते थे वाह यार वेरी गुड, मज़े आने शुरू हो गए। तो उसके बाद एक ऐसा वाकया हुआ जिसको ना कि मैं रिलेट करता हूँ एक लतीफ़े से। एक लड़का था यंग, उसको नौकरी मिल गई गर्ल्स हॉस्टल में। उन्होंने कहा जी सुबह दफ्तर पहुँचो। वो जी सुबह उठ के तैयार श्यार होके बाल शाल, एक दिन दफ्तर चला गया, दूसरे दिन चला गया, हफ्ता हो गया, 2 हफ्ता हो गया, महीना हो गया। उसको अकाउंट्स वाले ने बुलाया, कहता यार इधर आ मेरी गल सुन, तेनू महीना हो गया है, तू तनख्वाह नहीं लेने आया अभी तक। कहता तनख्वाह भी मिलनी। मैं तो पूरी करना है। तो मेरे साथ ये वाकया हुआ, मैं तस्वीरें ले रहा था, तो एक दिन एक कुकीज वाली कंपनी थी जी, को घर से कुकीज बनाते थे। उन्होंने कहा आप हमारे कुकीज की अगर तस्वीरें लेंगे तो हम आपको 5,000 रुपए देंगे। अरे वाह। मैं कहा ओ माय अच्छा, पहले वहाँ से। हाँ, तो मैं वहाँ पे मेरे मुंह को खून लगा। फिर उसके बाद तो वो दैट वाज द फर्स्ट टाइम दैट आई यू नो पीपल अप्रोच्ड एंड दे सेड कि यार, क्योंकि वो अगेन दे से कि इफ यू आर गुड एट समथिंग यू टेल अबाउट दैट स्किल टू पीपल, एंड इफ यू आर very good at something people tell you about that. Yeah. So that was I think that wow moment के अच्छा 5,000 रुपया देगा, हालांकि 5,000 wasn't anything, but still you getting, but still you know that was a recognition and think कि भाई पैसे खर्चने तो तैयार हो रहे हैं। I think अगर आपको आपकी हॉबी के ही अंदर इन्वेस्टमेंट्स आना शुरू हो जाए, पैसे मिलना शुरू हो जाए, बंदा तो कहता है वाह। लेकिन मैं आपको बताऊं, my motivation was and is not पैसा, क्योंकि दिस इज़ हु आई एम। यू नो मैं खाना खा रहा होता हूँ और मैं पोस्ट कर रहा होता हूँ, बल्कि मैं आपसे शेयर कर ही रहा था कि मैंने एक फेलो फूड इन्फ्लुएंसर की एक तस्वीर देखी कहीं पे डली हुई थी, और उससे पहले द पर्सन वाज ट्रैवलिंग, छुट्टियों पे था, तो उन्हें तस्वीर लिख के डाला था बैक टू वर्क। अच्छा, कि खाना उसके लिए काम है। मतलब आई वाज लाइक एक मिनट, मतलब मैं तो प्रोसेस ही नहीं कर सके ना कि खाने की तस्वीरें खींच के रील डालना, हाउ कैन दैट बी वर्क? मतलब दैट्स who I am basically. है कोई कराची ਦਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਫਤਾਬਾ। तो सर ये this is what it is, और that was that wow moment जहाँ से भी समझ आई। जहाँ हम लोग सोशल मीडिया ने बड़ा एक्सपोजर दिया, बिकॉज मैं आई थिंक 99% ऑफ द टाइम आई डिस्कवर न्यू फूड थ्रू सोशल मीडिया एंड थ्रू पीपल लाइक यू। आप लोग के रिव्यूज आते हैं और मैं कहता अच्छा ये जगह है, अच्छा चलो जाके ट्राई करो। सो हेंस पावर तो है, लेकिन अब उसके साथ साथ वो जो अब्यूज़ अब आ रही है, और बिकॉज आपको पता है कि
بھابھی کا بھی ریسٹورینٹ ہے, بھائی کا بھی ہے ریسٹورینٹ, تو وہاں سے بھی قصے کہانیاں سننے کو ملتی ہیں کہ یار ولاگر تو ایک طرح گینگسٹر ہے. ہاں وہ آندہ کہنا کہ جی بدماش. کیا مطلب ہے, بل دوں گا میں, میرے کو پیسے مانگ میں بل دوں گا, ایسے اور ہی. اوپر سے بیڈ ریویو. ہاں چلے بھائی حق بنتا ہے آپ کا, کھانا پیڑا ہے لکھیں, بالکل ایسے. مگر اس کو وہ اس کے اگینسٹ یوز کرنا کہ جی نہ مطلب اگر بل لیتا تو میں تانوں ریویو ہی نہیں چنگا تھا. اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ابیوز آ رہی ہے, ہیو یو ایور فیس دیٹ؟ دیکھیں میرا ورکنگ اسٹائل از ویری ڈفرنٹ, بٹ آئی ہرڈ اے لاٹ آف اسٹوریز اینڈ آئی ہرڈ اے لاٹ آف تھنگس کہ کیا ہوتا رہا ہے, کیونکہ اب میں نہیں بھابھی کے ہوپ سر مطلب ساتھ مطلب اس طرح میں تو ان کا پیج دیکھتا ہوں, میں خود فالو کرتا ہوں, میں بگ بالکل. فین آف ہر ہریسا اینڈ یو نو وٹ ایور شی میکس. لیکن آئی تھنک اٹس انجسٹیفائڈ ایز ویل. ہمارے یہاں پہ تھوڑا سا ذرا ایک وہ کیا کہنا چاہیے کہ اوور پلے کر جاتے ہیں لوگ کہ جی کسٹمر از آلویز رائٹ, اس نے کہہ دیا تو یہ ٹھیک ہی ہوگا. بھائی ضروری نہیں ہے, کسٹمر کین بی رانگ ایز ویل. کسٹمر کو ہو سکتا ہے تمیز ہی نہ ہو کوئی چیز کھانے کی. ایگزامپل, ایک جگہ ہے لاہور میں جدھر بڑے کمال بیف بہاری بوٹی ملتی ہے. اچھا, بلکہ ابھی وہ جوش بینڈ کے جو روپ ہیں ان کو میں ادھر ہی لے کے گیا تھا, میں نے پوسٹ کیا. حالانکہ بیف بہاری آپ کو کراچی میں بڑا اچھا ملتا ہے. ایگزیکٹلی اٹس ناٹ اے لاہور کی ڈش, لیکن کراچی کی بھی ڈش نہیں ہے نا, اٹس این انڈین انسپائرڈ دہلی والا. تو دیر از اے فیملی ان لاہور جو کہ دہلی سے مائگریٹ ہو کے آئے تھے بیک ان دا ڈے, اینڈ دے میک امیزنگ بیف بہاری. اچھا یس, مطلب اگر آپ اف یو ریٹ کراچی کا غفار ایٹ 10, سو دس از ایزیلی 9 out of 10. Yeah, this good. اور اسی طرح کے پوری پراٹھے کے ساتھ وہی پیاز, وہی چٹنی پتلی, امیزنگ. اگر آپ نے نہیں کھایا تو براؤن والی جڑی دوبارہ چلتے ہیں ہم آپ کو لے کے. لیکن دا پوائنٹ از کہ میں نے اس کو پوسٹ کیا, اینڈ اٹس امیزنگ, آئی ایم 100% کانفیڈنٹ اٹس گڈ, لیکن لاہوری پیلٹ کو سمجھ ہی نہیں آیا. سو وین آئی پوسٹڈ اینڈ ناؤ وین آئی پوسٹ, لوگ کہتے ہیں بکواس ہے, یعنی پیسے لیتے نہیں, آپ کچھ بھی کر دیں, لیکن ان کو پتہ نہیں ہے. تو appreciating food is also not a very common commodity, I would say. اچھا, یہ بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ کیا, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب کا پیلٹ بڑا لمیٹڈ ہے. می بینگ اے پنجابی مائی سیلف, آئی تھنک کراچی اینڈ سندھ کا پیلٹ از وے ڈائیورس. دیکھیں میرے خیال ادھر جو ایتھنیسٹی وہ بڑی ڈائیورس ہے. ون نمبر 2 یہ کہ لاہور میں بڑے ریسٹورینٹس کھلے ہیں ڈفرینٹ قسم کے, سروائیو کتنے کیے نہیں کیے. آپ ان کا دیکھیں کہ کتنا ٹرن اوور ہے, وہ بھی بہت زیادہ امیزنگ نہیں ہوگا. تو لاہوریوں نے چاہیے گھٹ پیسے ہیں بہتا کھانا نہیں. ساڈی شروعات ہی تکے تے ہوندی ہے تے ختم ساڈی چنیاں تے ہو جاتی. لیکن پتہ ہے اگین دا پوائنٹ از کہ کراچی ہیز سو مچ ڈائیورسٹی. مطلب دیر از اے ویری کامن ڈبیٹ, ہمیشہ مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ لاہور کا کھانا اچھا ہے کراچی کا اچھا ہے. تو آئی always say کہ بھائی why are we looking at it city versus city? Yeah. Why can't we look at it as a dish versus dish thing? بالکل. مطلب I can name like half a dozen dishes right now, آپ کراچی میں اچھی ڈھونڈ کے دکھا دیں, نہیں ہوں گی اسی طرح. Exactly. لیکن the number of dishes that Karachi might have would be bigger because it's a bigger diversity of ethnicities over there. So I think it's a very unfair comparison. اور ایک ایمی فضول کی لڑائی ہے لاہور ورسز کراچی. ڈش ورسز ڈش کرو یار. یار دیکھیے میں آپ کو ایک سمپل سی بات بتاؤں, میں نے ٹرو پیلٹ اپنا, بیکاز ہم لوگ گوشت کھانے والے لوگ, گوشت خور اور وہ سارا کچھ, اور ساری زندگی میں اپنی دادی دے ہدا ماں دے ہدا یہ وہ گھر کے کھانے, اور وہ بھی ہیوی والے کھانے, یہ نہیں کہ مطلب ممی ڈیڈی نہیں, ہاں مطلب اوجریاں بکریاں پاوے بونگ نیاریاں, مطلب ہارڈ کور جو کشمیری فوڈز ہیں آپ کے. لیکن میں نے ڈسکور پیلٹ جب میں ٹور کرنا شروع ہوا ملتان میں, کہتے کراچی گئے آپ نے اسلام آباد سے اوپر نران کا غان وغیرہ, یہ سارا کچھ دیکھا, آپ نے اتنا ڈسکور کیا کہ یار ہر چیز گھیو پان دی لوڑ نہیں تو مسالے پان دی بھی لوڑ نہیں ہے سر. آپ ٹیل می اباؤٹ دس شنواری کوزین. مطلب نے غنی شنواری کھائی, غنی شنواری کیڑا ہلدیاں پاندا ہے وچ, کیڑے زیرے پاندا ہے وچ, ڈرائی ترین, مگر کیا بات ہے. بلکہ میں آپ کے لیے بھی اور آپ کی آڈینس کے لیے بھی, اف یو ریئلی لائک فوڈ, سو دیر از اے ویری نائس نیٹ فلکس پہ ایک سیریز ہے 4 ایپیسوڈس کی, سالٹ ہیٹ ایسڈ فیٹ. وہ ایک بندی ہے جو انڈین اوریجن امریکن شیف ہے, اینڈ شی از ٹریولنگ آل اوور دا ورلڈ, اور دا انٹائر سیریز از اباؤٹ کہ بھائی فوڈ کے یہی 4 مین کمپوننٹس ہیں جس کی ویریشن اور
मिक्सचर से खाना बनता है. हाँ, अब आप इफ यू लुक एट शिनवारी कुजीन तो वो क्या है, गोश्त है, Fat. गोश्त के ऊपर नमक है और चीनी. फैट है और उसकी हीट का एक लेवल है. क्या तो बात. सो दैट इट इज. बाकी इंटरेस्टिंग है, आप देखिएगा उसमें आई वाज ब्लोन अवे. जापान में गेस करें कि कितनी किस्म के नमक होते हैं, नमक खाने वाले. I think 5-6 तो हमें भी पता है. पिंक सॉल्ट हो गया, इसके sea आगे salt हो 1000 गया. लगा लें. 5000, 5000 टाइप्स ऑफ सॉल्ट्स. अब आप कहेंगे कि कैसे हो सकता है? तभी वहाँ कोई नमक हलाल नहीं होगा. Sir, it is based on the size of the grain, the texture of the grain and the intensity of the flavor. और हर वो- चीज़ के लिए डिफरेंट है. आपने स्टेक को रब करना है तो वो डिफरेंट है. आपने पेस्टो बनानी है तो वो उसका अलग है. टेक्सचर डिफरेंट है. आपने सब्जियां 5 सेकंड के लिए उबाल के पकानी है, उसका टेक्सचर डिफरेंट है, वो नमक डिफरेंट है. वो- देयर इज सो मच डेप्थ इन दिस फील्ड. वही ना, वो हमारी यहाँ नहीं है. यस, नहीं हम देखें करते हैं सब कुछ. ये ऐसे ही है कि बंदा कहता है यार मैंने आंदा सारा कुछ है, जो मैं पढ़िया तो मैं क्यों यार तो मैंने पता है, हाँ. लेकिन वी डोंट नो द साइंटिफिक बैकिंग ऑफ दैट. खाना पकना इज अ केमिकल प्रोसेस. तो आप जो चीज़ जिस टाइम पे, वो जो लोग नहीं कहते कि यार ਜਿਹੜਾ भट्ट साहब ਦੇ ਹੱਥ ਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਨਾ ਉਹ नहीं बनता. और मैंने रेसिपी भी फॉलो की है जी, वो नहीं बनता. लेकिन द सीक्वेंस ऑफ थ्रोइंग दैट, एक चुटकी हल्दी, कितनी At हीट that पे था, right time, राइट टाइम, और कितनी देर के बाद अगला जाना है. सो दैट्स वेयर द मैजिक इज. अम्मियों ने कभी रेसिपीज नोट की थी? आपने देखा होगा घर में कैसे बनता है. ऐप आ गया तो कमाल हो गया एंड पे. सो दैट इज व्हाट इट इज आई थिंक. तो सर ये आपने डॉक्यूमेंट्री जरूर देखनी है. ठीक है. अब we were talking about that abuse of power. हाँ यस, उस पर से हम थोड़ा डेविएट कर गए. आई थिंक यस ये होता है, ये हो भी रहा है. और मेरा ख्याल है कि लेकिन अभी पीपल हैव बिकम एडवोकेट्स ऑफ द फूड दे लाइक. क्योंकि मेरे साथ भी दोनों साइडों से होता है. मतलब फॉर एग्जांपल जैसे हम पोस्ट करते हैं जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, तो उसके ऊपर भी नीचे लोग आ जाते हैं जहाँ तक तमीज़ ही नहीं की, पैसे नहीं दिए तो तुमने बुराई कर दी. एक तो ये नहीं समझ आती कि जहाँ पे बुराई की होगी वो रिव्यू लोगों को लगता है कि सच्चा है, जिधर आपने अच्छाई की वो सच्चा नहीं हो सकता. एक चीज़. अच्छा, मैंने आपका कंटेंट देखा. मुझे एक तो जो चीज़ हमेशा सबसे ज़्यादा मैं अप्रिशिएट करता हूँ, आप यू डू अननोन लोगों का रिव्यू. उनको नहीं पता. और मुझे यार इतना वो अच्छा लगता है. मैं कहा यार ये बंदा बेचारा छोटा ढाबा उसने लगाया हुआ है. आई थिंक वो बट ईट्स भी एक करता है. बट ईट्स के भी बड़े मजेदार होते हैं, मगर वो रिव्यूज करता है रेस्टोरेंट. हाँ वो रेस्टोरेंट्स का, तो उसकी वो नीश है. हाँ कि भाई वो नीश है. और फिर वो एक और बंदा है जो ग्लासेस लगा के, हमेशा उन्हें सन ग्लासेस लाई होती हैं. अच्छा. वो बड़ा उसका की मैं कमा कवे वर्गा मुंह है. ये बेचारा एडा बड़ा वाला लेके खा रहे हैं. कौन है? मेरा पेटी भरा है नहीं, तारीफां तो बाद में ਉਹਦਾ ਨਾਂ नहीं ले सकता. नहीं यार की ना आएगा इसके अंदर. बट मतलब वो भी करता है. बट जो रीच, मतलब यू मेक एन एफर्ट कि यार एक गरीब बंदे की ठेले का मैं इसका करूँ, उसका करूँ, उसका करूँ. एंड आई लव दैट कि यार मतलब ये वो खाने हैं जो वाकई हमारे रीजन के हैं. ये वो चीज़ें हैं जो उनको पता भी नहीं होता ना कि मैं कौन हूँ. आई विल गिव यू एन एग्जांपल. अभी मैंने एक डाला चौक नाखुदा वसंतपुरा में एक कबाब वाला है, बीफ कबाब. वो मैं खाने के लिए गया, दे टर्न्ड आउट टू बी द बेस्ट एवर बीफ कबाब दैट आई हैव हैड. इतने को जूसी हैं, आप ऐसे उठाएंगे ड्रिप कर रहा है, जूसेस गिर रहे हैं उसके अंदर से. और मैंने उसको रेट किया जी नंबर 1 दैट आई हैव हैड सो फार. मैंने रेट कर दिया. उसके बाद जी मेरे फॉलोअर्स उधर पहुंचना शुरू हो गए. सर उधर रश लग गया. उधर 2-2 घंटे का वेट कबाब के लिए. क्या बात. कबाब की दुकान नॉर्मली खुलती है मगरिब के टाइम. वो 8 बजे दे यूज्ड टू रन आउट ऑफ देयर सारा सामान, क्योंकि उनको पता नहीं था हो क्या रहा है. लेकिन ये 2 हफ्ते बाद मैं गया, मैं नहीं जानता था वहाँ किसी को. 2 हफ्ते बाद मैं गया, वो भी नहीं मुझे जानते थे. मैं 15 मिनट खड़ा हुआ, मैं कहा शायद मेरी बारी आ जाए. अब हॉल में सारे लोग भरे हुए थे जो उठ के मुझे आके मिल रहे हैं कि अली भाई आपने पोस्ट किया था, हम आए हैं. लेकिन मैंने उसको ना कहा और ना उसने टेंशन ली. एंड आई वाज ऑल राइट विद दैट कि मैंने इसलिए नहीं किया. पहली दफ़ा गए, खाना खाया, पैसे दिए, अच्छा लगा, पोस्ट कर दिया. बुरा लगता तो शायद मैं बुराई ना करता. ऑनेस्ट फीडबैक ज़रूर दे देता, एक बैलेंस्ड कि आप ज़रूर खा के देख लें, क्योंकि टेस्ट इज सब्जेक्टिव ना. मतलब आपको जो अच्छा लगेगा ज़रूरी नहीं मुझे भी अच्छा लगे. तो अब्यूज़ वाला जो फैक्टर है ना सर, इट इज़ देयर. लेकिन आई थिंक वो कल्चर कम हो रहा है, क्योंकि पहले द पावर्स वर वेरी कंसोलिडेटेड इन अ फ्यू प्लेसेस. Up with the expansion of Instagram influencers and all that, so I think that blackmailing, that abuse, that thing has actually died out. और लोग आ जाते हैं जो आपके लॉयल कस्टमर होते हैं कमेंट्स में,
मतलब मैंने आयशा जी का देखा है, लोग आके ऊपर बुराइयां करते हैं, उन्हें जाके कहते हैं नहीं भाई हम खा रहे हैं इतने मैंने सालों भाभी से। को बड़ी तरह मना भी किया, यार आप जवाब ना दिया करें, वो हर चीज़ को जवाब भी एक तो देती हैं कि नहीं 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 उससे, मैं कहा यार जान दे ਜਾਣ ਦਿਓ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਹੈਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੋਲਣਾ। अभी इस पे आए होंगे, ਲੈ ਤੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ है। बेटे मैंने तेरे तो ज़्यादा पता है। अच्छा बात करते हैं अब जो इनएविटेबल सवाल होता है लाहौर वर्सेस कराची का खाने का, मैंने पहले ही जवाब दे दिया। हाँ, लेकिन लाहौर वर्सेस कराची के अंदर मैं ये चीज़ ज़रूर अप्रिशिएट करता हूँ। आई थिंक कंपटीशन बिटवीन द सिटीज़ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग बहुत दफ़ा और मैं बड़ा हैरान हूँ कि मुल्तान और बहावलपुर की साइड पे जितना अच्छा आपको गोश्त मिलता है ना, वेरी नाइस। ओहो हो, मैंने 2 फिल्में बहावलपुर में की और मैंने डिस्कवर किया कि यार ऐसे तो गोश्त ही अलग है। हाँ। और मैं मतलब मतलब सी लेवल से आप ऊपर जाए ना, तो मतलब कराची में जिस तरह आपको बीफ इम्पोर्टेड अच्छा आ जाएगा, सी फूड अच्छा मिल जाएगा, मटन अच्छा नहीं मिलेगा आपको। आप पंजाब में आते जाएंगे, मटन अच्छा आना शुरू हो जाएगा, ऊपर जाके दुम्बा अच्छा आना शुरू हो गया ना, फिश बेचारी मुकनी शुरू हो गई है सारा। हाँ यार ट्राउट रह गई ले दे के, ਜਿਹੜੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਟਰਾउਟ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪਤਾ ਕਿੱਥੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਫਾਰਮੀ, ਉਹ ਤੇ ਟਾਊਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਟਰਾਊਟਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਟਰਾउट्स ਦੇ ਟਰਾउट्स। हाँ मतलब अब जिस तरह ये वाहिद सर्दियाँ हैं, मैंने फिश अभी तक नहीं खाई। अच्छा। और वो शायद इसलिए भी नहीं खाई क्योंकि वो फिश आ ही नहीं रही, रोहू मच्छी नहीं तानू मिल रही। वो दारुल माई पे जो आती है उन रोहू मच्छी नहीं दे रहे। वैसे मैं बताऊँ, मैं हैव रिसेंटली डिस्कवर्ड अनदर प्लेस उधर ही चौक ना खुदा में, चाचा फिश कॉर्नर। वो प्योर सरसों के तेल में बनाते हैं, वेरी सरसों के तेल सर, नहीं तो आपके सारे लोग सरसों के तेल में बनाते हैं। मछली सरसों के तेल में बनेगी तो टेस्ट आएगा। जावेद कसूर वाला सरसों के तेल में बनाएगा। आप सिद्दीक के पास चले जाएं, गड़ी शाह, आप जाके सूंघे, आप उससे पूछें पान केड़ा तेल है, कहेगा सरसों का तेल। बहुत सी जगह होती है यहाँ पे परसों का भी तेल होता है लेकिन सरसों का है, परसों का नहीं। लेकिन दैट चाचा फिश कॉर्नर हैज अमेजिंग फिश। मतलब आपने कितनी मछलियां देखी, वो बन के निकलेगी तो गोल्डन कलर की होगी यार। हाँ, a little on the pricier side, लेकिन वेरी अमेजिंग। मैं एक्चुअली और मेरा ख्याल है ये भी 5-6 साल पहले ये लाहौर में इंट्रोड्यूस हुई थी फिश सज्जी। हाँ, उससे पहले नहीं होती थी। नहीं, अब एकदम वो फिश सज्जी आना शुरू हुई। मुझे सिर्फ उसकी क्रिस्पी स्किन अच्छी लगती है, बाकी बेचारा वो टेस्ट ही नहीं होता अंदर। देखिए सज्जी भी हमारे यहाँ पे भी जो कॉन्सेप्ट है, मतलब द सज्जी इज नॉट एंड नेवर एंड कैन नॉट बी अ चिकन सज्जी। जहाँ से शुरू हुआ तो इट इज अ दुम्बा, इट्स अ दुम्बा, और इट्स अ दुम्बा, स्टफ्ड दुम्बा, बीच में चावल होंगे एंड ऑल। तो हमने क्या किया, हमने कहा जी एक चीज हम उसमें से कर सकते हैं कि हम नेजे पे कुकड़ फिट करके आग से थोड़ा दूर रख के पका लेंगे तो सज्जी बन जाएगी। जैसे चिकन बर्गर नहीं होता, बीफ बर्गर। और चिकन को पढ़ी लिखी दुनिया में हमेशा सैंडविच ही कहा जाता है। इट्स अ चिकन सैंडविच, अ चिकन सैंडो, एंड अ बीफ इज ऑलवेज अ बर्गर। तो अगेन आप सही कह रहे हैं, फिश सज्जी भी आ गई है। पता नहीं अगले साल फिश खबी भी ना आ जाए, मैंने तो नहीं पता सर की कर रहे हैं सब लोग मिलके साथ। बट ड्यूरिंग योर फूड जर्नी एंड ऑल दैट, व्हाट इज द मोस्ट इफेक्टिव कुजीन? मतलब डिलिशियस और वो तो होता है सारा कुछ, बट वो नहीं होता कि यार अच्छा यार आई डिडंट नो कि दिस इज गोइंग टू बी दिस वे। आई थिंक फॉर मी इट वाज जब मैं पहली दफ़ा टर्की गया था, सो मैंने पहले 2 दिन आई हेटेड द फूड बिकॉज इट वाज ब्लैंड। मतलब इट वाज लाइक ये क्या है, मतलब फिक्का निरा। तो और था भी वो 2 दिन का ट्रिप। तो उसके बाद फिर मैं अगले साल गया और आई स्टेड फॉर ऑलमोस्ट 30 days। वाह। So 30 days we were shooting a film। 30 days में मैं लोकल्स के साथ, ओके, तो क्रू पता था, चला कि टूरिस्टी प्लेसेस पे हाँ, नहीं जाना। अब मैंने उनका खाना जो वो खाते थे, यस, कि 8 तरह की चीज पड़ी हुई। सर देखिए, मेक इट अ पॉइंट, ऑलवेज टॉक टू द टैक्सी ड्राइवर्स, जहाँ से वो खा रहे हैं ना वो है चीज़ खाने वाली। आपको देखिए फॉर कंपैरिजन, आपका टूरिस्ट आएगा लाहौर में, वो किधर से जाके खाएगा? फूड स्ट्रीट से जाके। फूड स्ट्रीट पे कौन सी डिश ऑथेंटिक मिल रही है आपको? डिश मिल रही है, कढ़ाई मिलती है फलाने रेस्टोरेंट पे, लेकिन इट इज जस्ट, मगर लाहौरी नहीं कभी वहाँ जाएगा, लाहौरी कभी वहाँ नहीं जाएगा। सो दैट इज एग्जैक्टली द सेम पॉइंट कि अगर हम जाके इस्तकलाल स्ट्रीट पे कहते हैं कि हमें ऑथेंटिक कोई चीज़ टर्किश कुजीन की मिल जाए, तो शायद कोई पुराना कहीं पे बैठा हो, जैसे फूड स्ट्रीट में सरदार मछली वाला वो गवर्नमेंट वाले शुरू से बैठा हुआ है, तो वो एक ऑथेंटिक था। बाकी लेफ्ट राइट फलाना तिक्का थे, फलाना हरीसा, आई डोंट नो वो कहाँ से आ गए। तो आप सही कह रहे हैं। मेरे लिए जो आई ओपनर था ना, एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, वो बड़ा इंटरेस्टिंग लगा मुझे।
मैं एक दफ़ा वियतनाम गया और वहाँ पे हैनोई में, तो मुझे वियतनामीज कुजीन अच्छा बड़े मजे की लगी. It's so light, मतलब it's an overlap obviously with the रामेन्स वगैरह और हाँ नूडल्स को फो बोलते हैं. उनके जो स्प्रिंग रोल्स हैं मतलब वो डीप फ्राइड होते नहीं हैं, वो राइस पेपर सर नहीं राइस पेपर के अंदर ऑलमोस्ट रॉ वेजिटेबल्स होती हैं, उनके साथ वो सोया सॉस की डिप होती है. इट्स अमेजिंग. That's it. अच्छा, I've never had that. It's amazing. मतलब रैप के अंदर से आपको नजर आएगा अच्छा गाजर पे ही है. अच्छा, ट्रांसपेरेंट राइस पेपर होता है. तो आई नेवर थॉट कि वो इतने मजे की कुजीन होगी. लेकिन अगेन इफ यू टॉक अबाउट इन पाकिस्तान, तो आई रियली लव जो आपका केपी के साइड का, मतलब अगर आप मुझसे पूछें कि आप मैंने कम टाइम में सबसे बेहतरीन खाना किधर खाया, तो दैट वाज पेशावर. एंड दैट वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग ट्रिप. मैं, मेरी बेगम साहिबा, उसका भाई और एक उनका कज़न आया हुआ था. तो हम लाहौर से निकले दोपहर 2 बजे, 6 बजे पेशावर पहुंच गए और 6:15 बजे से हमने खाना शुरू कर दी. मतलब खाना नहीं खाना शुरू कर दिए. और हम अगले दिन दोपहर 2 बजे तक को 17-18 डिशेस खा चुके थे. 2 बजे वहाँ से निकले हम, फिर लाहौर वापस आ गए. सो वी हैड एवरीथिंग लाइंड अप. हमने But they eat dumba. लेकिन अगेन चपली कबाब दैट पेशावर इन दैट एरिया डज इज इनसेन. मतलब रामबेल के चपली कबाब हो गए, जलील के चपली कबाब हो गए, आपको लाहौर में मिलेगा. काबुली पुलाव, एक चना मेवा पुलाव मिलता है वहाँ पे, फिर एक काबुली पुलाव मिलता है. चना मेवा पुलाव इज किशमिश और चने होते हैं और उसके अंदर यू नो देयर सीक्रेट टू गुड गोश्त इज वो भैंस का गोश्त खाते हैं और वो इतना टेंडर होता है भाईजान. मतलब वो आपकी प्लेट में डाल देगा, आप वो बोटी अब हाथ से उठा नहीं सकते, उसने फीती हो जाना है. तुसी सांभो ताड़ा मसला है. सो दे ईट भैंस and we eat गाय. So I think that is one of the difference in the texture of the gosht and flavor of the gosht as well. जहाँ हम लोग इतने रेस्टोरेंट्स वगैरह की बात करते हैं, अब हर बंदा तो फूड क्रिटिक भी बन गया ना कि हर बंदा फूड क्रिटिक है कि बट वी वर टॉकिंग अबाउट द सोल फेस्टिवल और इस तरह की जो फेस्टिवल्स वगैरह हो रहे हैं ऑल दैट. तो डू यू सी authentic dishes being merged now because fusion food is now the next thing? देखें हो तो बिल्कुल रहा है. और व्हाट्स द वे फॉरवर्ड इन फूड एज वेल. मतलब मेरा ख्याल है कि फ्यूजन ही वे फॉरवर्ड हुआ करती है. और लेकिन द इशू इज़ कि अभी भी वो फेस्टिवल हो रहा है, इस वीकेंड पे होना है, लेकिन कितनी मार्केटिंग आप फूड फोकस्ड देख रहे हैं. आर्टिस्ट लाइनअप, फलाना आ रहा है, फलाना इस दिन आएगा, फलाना इस दिन आएगा, आर्टिस्ट शाउट आउट दे रहे हैं. वेयर इज द फूड? ਉਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁਜਰੇ ਦਾ ਪੋਸਟਰ ਲਾਤਾ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਕਿ ਮੁਜਰਾ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਪਿਆ. लेकिन again my point is कि these festivals have now become concerts primarily. मतलब खाना भी होगा kind of a thing. हालांकि this is a great opportunity, a great platform for restaurants to actually bring in food that they are probably doing an R&D on. नई चीज़ क्या बन रही है, क्या लेके आ रहे हैं. बट अगैन अगर मैनेजमेंट सुन रही है तो आई थिंक देयर इज अ रूम दैट वी कैन प्रमोट फूड अ लिटिल मोर एंड द म्यूजिक कैन कम अलोंग. शेफ्स को आप प्रमोट करें, कुजीन्स को प्रमोट करें, बिलबोर्ड पे लगा और टिक्के दी फोटो कि 7 बजे चपली कबाब, 8 बजे ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਦੇਣਾ तेल मतलब और नीचे आप अपने सिंगर्स की तस्वीरें लगा दें. ये भी वहाँ होंगे. Food is the real star. I think that is what it is. तो नन्हे मुन्ने से हमारे सवाल होते हैं, आपने जवाब देने तो दे दीजिएगा. एक चीज जो मैं कभी नहीं खाऊंगा. एक चीज जो मैं कभी नहीं खाऊंगा, मैंने बचपन में खाई है लेकिन अब मैं वो नहीं खा पाता. और आपने नाम अभी लिया था ओजड़ी का. अच्छा. वो हुआ ये कि मैं खाता था बड़ा अच्छा खाता था. वो एक दिन अम्मा ने घर में बना ली. अब वो जो वो जो उसकी सफाई वाला जो प्रोसेस था ना, मैंने अम्मा को कहा, मैं कहा जी ये काम गलत हो गया, आज मैं घर था जब इसकी सफाई हो रही थी. अरे अब वो फंस गया मेरे इधर. लेकिन आई हैव टू ओवरकम दैट फियर. वो मैंने जल्दी मैं आपको बताऊंगा. वो तो टेक्सचर ही अलग है. देखिए वो जो मतलब वो समझाया नहीं जा सकता, वो खाया जा सकता है. क्या बात है. नहीं अच्छा ठीक है, यही होना चाहिए. अच्छा जी, एक चीज जो मैं वाकई ट्राई करना चाहता हूँ, यार इधर हलाल हराम की डिस्कशन शुरू हो जाएगी, लेकिन आई वाज दिस क्लोज. मैं बैंकॉक फिर रहा था और एक सज्जी बन रही थी, जैसे फिश सज्जी होती है ना, पूरे क्रोकोडाइल की सज्जी बन रही थी. वो तो I was so tempted. नहीं वो मैंने भी देखी थी. पूरा बेचारा था, वो मुंह रह गया था, उसकी बखियां साफ हो गई थी
اور آدھی वक्कियों से नीचे था अभी बेचारा. मगर अच्छा मुझे बड़ा तरस आया था बेचारे पे. हाँ। मुझे था कि यार मुंह ही बेचारे का कवर कर दियो. सानू मुंह ना बखाओ सानू मुंह ही बेचारे का रह गया ऐसा करके, और बेचारा पूरा नंगा. तो उसका मैंने सुना है कि टेस्ट गुड बट इज समवेयर इन द मिडल ऑफ चिकन एंड वो डडू फ्रॉग्स की लेग भी कहते हैं, हाँ. जो कि हमारे क्रिकेटर्स ने खाई थी. वो क्या उसने माउंटेन चिकन समझ के खा ली थी. माउंटेन चिकन ये मुझे मियादाद साहब ने बताया था, कहते वो माउंटेन चिकन था. हाँ वो उन्होंने टीवी पे भी बताया हुआ है कि पूरी टीम ने कहा कि हम माउंटेन चिकन खा रहे हैं, तो और वो फ्राई खा रहे हैं. माउंटेन चिकन होता कि ये बढ़ से पहले एड्डा वड्डा डड्डू. नहीं जी, जी जी. ना पाया सी हाँ, उन्होंने कहा कि वहाँ माउंटेन चिकन जो है वो Oh my डड्डू को God. कहते हैं, और उन्होंने लेग्स खा रहे हैं. बाद में पता नहीं लगा इट्स अ कि- डेलिकेसी हाँ, आप बैंकॉक में फिरें सड़कों पे स्ट्रीट फूड में या तो वो तो सूप मिल रहे होते हैं डड्डू की टांगों के. मैंने खा के नहीं देखा, मैंने शक है बंदा फुड़कन ना नहीं, लग मैंने पाए मेरे उसमें. ख्याल है एक दफा वो खा ली थी टिड्डी, वो जो फ्राइड टिड्डी नहीं होती. अच्छा वो मैं समझा कि वो उन्होंने ना सैलेड और उसके ऊपर ना वो क्रंच करके दे दिया. आ तो रात का टाइम था, प्रोटीन तो मैं कहा अच्छा यार है, पता नहीं वो क्या मैं कहा की है वो बर्न्ट काली मिर्च नहीं होती, अच्छा. उस तरह की फील थी. खैर अच्छा, उसका अच्छा. मैं जो था. अच्छा जी, एक रिव्यू जो वाकई ही मैंने झूठ बोला. एक रिव्यू जो मैंने झूठ बोला, या एक नहीं और भी है. नहीं मैं एक्चुअली ना झूठा रिव्यू देता नहीं हूँ. या वो नहीं होता, चलो यार बेचारा मैं की नहीं करूं. उसमें पता क्या होता है अगेन, देखें आई बिलीव रिव्यू इज अ मशवरा, और मशवरा एक अमानत होती है. हाँ. तो मैं आइदर इट इज़ कि भाई आपका खाना बहुत बुरा है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं लिख सकता, या मैंने अगर 4 चीज़ें खाई हैं तो एक बेहतर है मैं उसकी बात कर सकता हूँ. ओके. सो इट इज़ नॉट के, क्योंकि देखें अगैन द फॉलोअर द ऑडियंस दे ट्रस्ट द रिव्यूज़ एंड यू नो जो सारी फॉलोइंग है आपके पास भी आके बैठा हूँ, मैं इन सब लोगों की वजह से बैठा हूँ. सो आई कैन नॉट बिट्रे देम एंड आई कैन नॉट से कि ये खाना अच्छा है जब वो अच्छा ना हो. हाँ. तो मैं दोबारा चला जाता हूँ, उनसे कहता हूँ आप इम्प्रूव कर लें इसको, मैं दोबारा आके खाऊंगा, अच्छा होगा तो फिर हम कर लेंगे, अगर नहीं अच्छा होगा तो नहीं कर सकते. ठीक है जी. और वो बरसों वाला सवाल, बिरयानी कराची की लाहौर की? यार बिरयानी जो है ना कराची में भी आई गेस कराची के घरों की, हम्म. और वो आपको लाहौर के घरों में भी मिल सकती है. मतलब मैंने कराची में खाई हैं बिरयानियाँ, मुझे जो अच्छी जो उधर मशहूर है मुझे वो इतनी अच्छी नहीं लगी. एक अल्लाह वाला बिरयानी बहुत बहुत फेमस है. वो मुझे लगता है कि शायद हमारी कराची नसीब बिरयानी उस लेवल के ऊपर है. फिर वहाँ पे मुझे वो अच्छा, हाँ गौसिया नली बिरयानी और वो अच्छी है, लेकिन वो भी लाहौर में उसका रेप्लिका आ गया है. तो कराची में देखिए मेरी आधी फैमिली कराची में रहती है, मेरी 2 खालाएँ, मेरे मामू, मेरी नानी शी उस लिव देयर. तो हम तो बचपन से कराची जा रहे हैं, तो वो जो घरों में बिरयानी बनती है ना कराची में, वो होती है बिरयानी. सो अगर आप बाय द बुक जाना चाह रहे हैं तो देन कमर्शियली अवेलेबल वाली भी कराची की नहीं, फिर कराची के घरों की बिरयानी. एंड आई एम श्योर जो वीडियो देख रहे हैं वो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि डू दे एग्री विद दिस और नॉट, कि कराची में भी जो कराची के घरों की बिरयानी है दैट्स द बेस्ट बिरयानी. क्योंकि मुझे लगता है कि कराची की बिरयानी बेचारी हैज़ गॉन डाउन अ लिटिल बिट नाउ, बिकॉज हर जगह वही फ्लेवर है. यार देखिए मेरी बात सुने, जो घरों में चीज़ बनती है ना, आप वो अलग है. आप उसके इंग्रेडिएंट्स, उसकी क्वांटिटी, उसकी कॉस्ट को मॉनिटर नहीं कर रहे होते. अच्छा, मुझे बिरयानी के अंदर लोगों ने आलू बुखारा डालना छोड़ दिया. हाँ, हालांकि ओए होए क्या बिरयानी मजा होती है आता आलू है. बुखारे के साथ. हमारे घर में बिरयानी बनती है, इट हैज टू बी आलू बुखारा. या अच्छा वैसे आप आलू वाले हैं कि विदाउट आलू वाले हैं बिरयानी में? मैं आई डोंट माइंड, है ना. मुझे आलू हो फाइन, ना हो इट डजंट मेक अ डिफरेंस, हाँ. बिकॉज इट वाज नेवर अबाउट द आलू, एग्जैक्टली इट वाज अबाउट शालू. इट वाज अबाउट दैट मीठा. लेकिन मैं आपको मिर्चे बताऊं, और वो अभी सारा. अगर लाहौर में लोग कहते हैं ना कि मिलती ही नहीं है बिरयानी, मिलती है 3-4 जगह आई कैन पॉइंट आउट जहाँ पे आपको अच्छी बिरयानी मिलेगी लाहौर में. और ये इसी तरह है कि आप कराची में कहेंगे नान चने मिलेंगे नहीं, ऐसा नहीं है, 3-4 जगह होंगी वहाँ पे भी, यहाँ पे मिल जाएंगे. नहीं, ये तो मेरी बड़ी एक बैटल रही है कराची में, मुझे चने नहीं मिले. मैं आपको बता दूंगा जिधर कुलचा भी मिलता है, सदर में एक जगह है, अच्छा, उसके बाद प्रॉपर लॉरी तेला वाला कुलचा. सर तुसी बनो मुझे बुला ले ना सारा बता के जाएंगे. डेफिनेटली. अच्छा जी, कुछ चीज़ों का हम नाम लेंगे, आपने बताना है ये डिश कहाँ से अच्छी मिलेगी. ओके आई ट्राई. ओके. कढ़ाई मटन कढ़ाई मुझे नदीम भट्ट की अच्छी लगती है. वो या तो लक्ष्मी चौक वाली ब्रांच, टेम्पल रोड वाली भी अच्छी है. पुरानी वाली. हाँ यस. ओके जी, ठीक है. चिकन बर्गर देसी स्टाइल, नॉट अच्छा देसी स्टाइल. यार वो जगह बंद हो गई है. ये मिनी मार्केट गुलबर्ग पे लासानी बर्गर एक हुआ. हाँ, वो जो बेसमेंट में मोटे का बर्गर हाँ, मशहूर था, हम जाते थे कजन्स मिल के,
وہ ارے کمال اس کا بھی ہوتا تھا تھا وہ یار. لبرٹی کا میں سمجھ وہ لبرٹی کا بھی اچھا تھا وہ اس کے ساتھ بالکل وہ تھانے کے ساتھ جو ہے بالکل یس ہاں مطلب اس کیٹیگری میں وہ والا اچھا ہے. لیکن لاسانی والا یوز ٹو بی کلر. وہ ہمارے ساتھ ایک دوست جاتا تھا, وہ اس کے پاس پیسے زیادہ ہوتے تھے تو ہم اس کو 2 دلوا دیتے تھے, اس سے کھایا نہیں جاتا تھا, پھر ہم وہ کھا لیتے تھے بعد میں. بھائی جان یہ نوٹ کرنا شروع کریں, یہ اب آپ کو بڑی مزیدار چیزیں بتانے والے ہیں. اچھا جی کتا برگر ڈبل ٹکی والا, اوئے ہوئے ہوئے. اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک جگہ ہے, اور وہ 2 جگہیں ہیں. آپ سے میں ایکچولی رہتا ہوں کینٹ کے ایریا میں, تو وہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک ہے آپ برکی روڈ کے اوپر پیراگون سوسائٹی ہے, ہاں اس کا پہلا گیٹ آئے گا. جیسے آپ گیٹ کو کراس کریں گے لیفٹ پہ ٹیپو برگر والا ہے, کراچی ٹیپو برگر. دے ڈو اے ویری نائس برگر. ہاں پھر ایک اور جگہ ہے جو بنگالی سموسے والا نہیں ہے, ڈیفینس موڑ پہ چھوٹی سموسیاں دیتا ہے. نہیں میں نے کبھی کھایا وہ, امیزنگ. 10 یار آپ نے وہ نہیں کھائے نو چھوٹی سموسیاں جو پراپر پتلی چٹنی کے ساتھ؟ دیٹس امیزنگ. ماڈل ٹاؤن, گارڈن ٹاؤن, جارج ٹاؤن اے والی سائڈ تے میں تو ڈی ایچ اے لے کے آ رہے ہیں سر. دیٹس امیزنگ. اس کے پاس بھی ایک برگر ملتا ہے, دیٹ از ویری نائس. اب وہ شامی والا نہیں کرتا, وہ ایک پیسٹ سا نیا ٹرینڈ آ گیا ہے, وہ پیسٹ اس کے اوپر لگا کے اور اس کو سیک کے دیتے ہیں. دیٹس ویری نائس. چلے میں وہ ٹرائی کروں. چکن کارن سوپ, چکن کارن سوپ پرانا اسٹائل. وہ یار یہ پتا ہے یہ ریسٹورینٹس میں نہیں اچھا ملتا. یہ ملتا ہے وہ جو نیلے رنگ کی پک اپ والی لائٹوں والے کھڑی ہوتی ادھر سے. اور مجھے اچھا لگتا ہے there is one place in گلبرگ مین مارکیٹ جہاں پہ اشرف تکا والی گلی ہے ادھر کونے پہ, وہی والا. یس وہ چکن اتنے پا کے یار. لیکن اگر آپ وہاں جا رہے ہیں آپ نے اس کی ڈرم اسٹک کھانی ہے. وہ ایکچوئل میں نے کھائی, میں 150-200 روپے کی ڈرم اسٹک. کمال بناتے ہیں اچھے ریسٹورینٹ میں. پتہ ہے کیا کرتے ہیں, چکن کوفتے میں نا اس کے کھوب دیتے ہیں ہڈی. دس از ناٹ دیٹ, دس از ایکچوئل بوٹی کے ساتھ. بوٹی کے ساتھ جب میں واپسی پہ ادھر ہی جا رہا ہوں ابھی. اچھا جی بھلے بھلے یار, بھائی جان دہی بھلے, نیلا گنبد, کسرے شیریں ہیں. آپ جب مال سے انٹر ہوتے ہیں نا تو سامنے کنگ ایڈورڈ آ گیا. اب آپ کے رائٹ لیفٹ پہ چل رہی ہے سائیکلوں والی ساری مارکیٹ, اور اندر ایک احاطہ ہے جس کے اندر ایکچولی نیلا گنبد ہے. اس کے رائٹ سائڈ پہ کسرے شیریں مٹھائی کی دکان ہے. اس کا جو لیفٹ کونا بنتا ہے باہر, بھائی جان دہی بھلے, بلے بھی بلے. آپ نے اس سے اچھے اس پہ ڈیبیٹ کرنے لگا. آپ نے جوہر ٹاؤن, میں نے ادھر نہیں کھایا. سیف ٹریڈر, ہاں اس کے ساتھ یار, ہاں وہ میرے ریڈار پہ ہے. جواد دہی بلے, ایگزیکٹلی وہ فلیٹوں کے سامنے, وہ میرے ریڈار پہ ہے. اچھا جی بھائی جان کتنے جاما واپسی. اچھا جی اوئے ہوئے وہ دہی بلے صرف تسی جو جوہر ٹاؤن میں رہتا ہے. نہیں سر تسی بھائی جان والے کھاؤ. چلو یہ میں کھاتا ہوں, ٹرائی کر اگلے پروگرام پہ گل کر. ڈن جی ٹرائی کرتے ہیں. اور حلیم بیف. یار حلیم جو ہے نا لاہور میں, چکن حلیم لاہوریوں کے ساتھ نا بڑا خدا دا خوف, انہوں ریپٹے پہنے چاہیے سر. جو لاہور میں حلیم کھلائی گئی نا لاہوریوں کو شروع سے, وہ مذاق تھا. مطلب بڑا پرانا حاجی سلطان حلیم ہوتی تھی بھاٹی پہ, ابھی بھی ہیں 2-3 دکانیں ہو گئی ہیں. تو لاہور میں حلیم گھٹی ہوئی دال کو کہا جاتا رہا. ابھی بھی کمرشلی جو ایکچوئل ریشے والی حلیم ہے نا وہ ڈھونڈنا تھوڑا سا لاہور میں مشکل ہے. لیکن کراچی والا سر, میں نے 2 جگہ میں آپ کے گوشت گزار کرنے لگا ہوں. DHA میں ایک ہے کراچی, وہ اونرشپ چینج ہو گئی. میں نے ان کے بارے میں لکھا تھا, مقصود بھائی کا ہوتا کراچی دہلی ریسٹورینٹ. امیزنگ حلیم, وہ کراچی سے آئے ہوئے, وہ چلے گئے تھے. ہاں مطلب ان کو ہی گاٹ ہاف آف ہز باڈی پیرالائز, تو ہی ہیڈ ٹو موو بیک. اب انہوں نے ریسٹورینٹ سیل آف کر دیا, and I hear that it's not the same. لیکن ایک اور جگہ نوٹ کر لیں, حلیم کنارہ. ارشد محسن نام ہے بھائی صاحب کا, حلیم کنارہ. یہ ریسٹورینٹ نہیں ہے, یہ آپ کو ٹن پیک بھی دے دیتے ہیں اور فریش بنا کے بھی دے دیتے ہیں. دس از امیزنگ, دا بیسٹ حلیم دیٹ یو کین ہیو ان لاہور. بیف سر, بیف. وہ جو وہی والی نا ایسے آپ اٹھائے والا تو باقی پلیٹ کہندی میں نال ہی جانا ہے اینڈ چمڑ جاندی, وہ والی سر. اچھا جی, خان بابا کی سب سے بہترین ڈش کیا ہے؟ خان بابا کی سب سے بہترین ڈش, یہ بڑا مشکل سوال ہے. ہاتھ والا قیمہ. بھائی پیرالا بھی ہوتا ہے سر. سر یہ موٹا ہے جڑا نہیں, سارے ہی ہاتھ والے میرا تو خیال سے. میں نا مطلب میں خیر نہیں, دیٹ از امیزنگ. آئی تھنک وہ ہاتھ والا گودا قیمہ اور کہیں نہیں ملتا. شیفا لاہور ہوٹل شیفا. ہاں نہیں وہ تو کڑھائی میں آ گیا. ہاں کڑھائی میں, وہ تو پھر دیٹ از کڑھائی. لیکن a lot of people don't realize کہ خان بابا کی چامپ
although a little on the pricier side. Oof. خان بابا آپ کا 10,000 سر 3,500 روپے دیا 3 چامپا ہونا سیکھ بٹ worth it. اور ان کا جو تندوری پراٹھا ہے نا وہ لیتھل ہے. ہائے ہائے کی یاد کراتا ہے بھائی جان, میں تو کڑچ آواز آ رہی ہے دنداں چ آلریڈی. بھائی جان امید ہے اس کے بعد آپ لوگوں نے گالیاں ہمیں نکالنی ہے کہ تم لوگوں نے ہم نے کھانا کھانا ہے. مگر اچھا آئی تھنک کہ لاہور کے اندر نا مطلب who do you rate as one of the best restaurants overall؟ یار یہ بڑا مشکل سوال ہے. مطلب میرا پتہ اب کیا ہو گیا, میرا یہ ہو گیا کہ آئی ڈونٹ گو بائی ریسٹورینٹس, آئی گو بائی ڈشز. چلے میں نے اگر دیسی کھانا ہے ٹھیک ہے تو مطلب ایک جگہ جہاں 3-4 مجھے چیزیں. خان بابا اچھا ہے, خان بابا is a very nice safe place. خان a lot of people don't like دیسی گھی والا اس طرح flavor. ہاں اسپیشلی ہماری جن زی جو ہے وہ آئل والی ہے بیچارے, ہم لوگ گھی والے. تو اوور آل مجھے ایک تو خان بابا آئی تھنک اٹس ویری. ہاں اگر ہم ماڈرن سائڈ پہ بات کریں نا تو آئی لائک باغ کا کھانا. And the guy who owns it, Ali Chaudhary, he's a very good friend. And he really inputs a lot of effort. میں نے بھی اس کو کچھ دن پہلے فون کیا, میں کہا یار وہ دوست ایک آ رہا ہے, انہوں نے بوفا کرنا ہے. I think تو وہ کہتا ہے کہ بوفا we stopped doing that because we now have اندرون شہر سے انہوں نے کاریگر اٹھائے ہیں for dishes. So باغ کا کھانا is good. زوک اچھا ہے. زوک has always been consistent. Yes. زوک بہت اچھا ہے. بس زوک کا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ میرا پیٹ موٹا ہو گیا, میں پھنس جاتا ہوں زوک کے نا بینچوں کے تسی بڑھ جاتے ہو, واپسی تو نہیں نکلیا جاتا, کوئی مسئلہ ہے. لیکن سالٹ اینڈ پیپر, لیکن اگین سالٹ اینڈ پیپر کی بھی اسٹف چکن بریسٹ اینڈ دیٹ کلاسک وہ جتنا پائنیپل ساس ہے نا. نہیں sir, they have that black pepper thing as well. And the good thing is that now they've started charging for the pineapple sauce as well now. ہے نا, وہ تو بندہ deterring factor ہے. لیکن سر جو کلب سینڈوچ ہے نا, کلاسک کلب سینڈوچ جو پرانا بوائلڈ ایگز والا, I think ابھی بھی salt and pepper does the best. Gogo has lost it. Salt and pepper کا کلب سینڈوچ old school, جب میں بہت چھوٹا ہوتا تھا اور آپ اتنے ہی تھے, اس زمانے کے ریسٹورینٹ میں جو ملتا تھا فائن ڈائننگ میں تھا, کیونکہ مجھے لگتا ہے فائن ڈائننگ لاہور میں نہیں, فائن ڈائننگ اصل کراچی میں. ہاں دیکھیں فائن ڈائننگ میں جو بچی ہوئی آپشنز ہمارے پاس ہیں, میں آئی تھنک اماوی ایک آپ کے پاس آتا ہے. اچھا میں اماوی کبھی گیا ہی نہیں. اچھا ہاں ویری انٹرسٹنگ, ناٹ بیڈ. میرا ویسے زیادہ نا پین ایشین کی طرف ٹلٹ رہتا ہے تھوڑا, تو میں فوشیا ذرا بڑے شوق سے جاتا ہوں. یا آئی ہیو ڈیولپڈ دس تھنگ اباؤٹ دیس نیاپولیٹن اسٹائل پیزاز ناؤ. So the Mad Italian, Solis کا, سر سولس کا پیزا کھایا آپ نے؟ سر سولس بھی کھایا ہوا, مگر I think Mad Italian is اور ایک اور خاتون ہے, it's a women run business. لیکن زینڈرز کا پیزا, کیا زینڈرز مزے کا ہے میرے کزن, شاؤٹ آؤٹ. لیکن پرائس پوائنٹ بھی کراچی کا کام ہے نا یار, تو پھر نا مطلب یہاں پہ بہت مہنگا ہے کھانا لاہور میں, اسٹریٹ فوڈ سے شروع کریں. And I think hands down steak, hands down پاکستان میں اگر آپ نے زبردست اسٹیک کھانا ہے تو چاپ. اچھا the chop وہ میں نے کھایا ہی نہیں سر کراچی میں. دیو سیٹ یو نو ون ٹائم یہ بڑا تھا اسٹیک بائی سی ایف یو بڑا اٹھا ہوا تھا نا کراچی سے آیا تھا لاہور. میں نے not because I know the gentleman Mr. Nadeem, but I think the سر میں نا کمال میں اسٹیکوں سے نکل گیا ہوں آگے. اب پوچھے میں کدھر چلا گیا ہوں, میں چلا گیا ہوں اسموکڈ میٹ کے اوپر, ریبس, شینکس. وہ لاہور میں کر رہا ہے ایک نا, وہ جو ایک دن پہلے آپ کو آرڈر کرنا پڑتا ہے, A&J's Kitchenette. ہاں یہ لاہور اسکول آف اکنامکس کے ساتھ ہے. اور ان کا پتہ سکسیس کا ریزن کیا ہے؟ مہنگے. وہ مہنگے نہیں نا سر, ان کا سکسیس کا ریزن ہے کہ دے گیٹ دیئر گوشت فرام KPK. دا ریزن بینگ کہ بڑا جانور جس میں فیٹ ماربلنگ اور کانٹینٹ ہے, آپ کا پنجاب میں تو وچھا کھایا جاتا ہے, جتنا جانور بڑا ہوتا ہے وہ پریفر نہیں ہوتا. تو بھائی جان دے گیٹ دیئر گوشت فرام KPK. آئی نو دیز ٹو جینٹلمین, ایک ڈاکٹر ہے پراپر اور ایک بینکر ہے, they run the place and they do an amazing. ابھی I tried ایک وہ عربک مندی یہاں کھولا ہے لاہور میں, لاہور میں ہی ہے, عربک مندی کے نام سے اس کا. اچھا عربک مندی ہی نام ہے, اوکے. تو وہ بندے نے مجھے بڑا اچھا ایک فوائل بنا کے بھیجا, امیزنگ مال تھا. اور PIA روڈ پہ ایک ہے نلی پلاؤ, نلی پور سر, نلی پور بیف نلی ڈال کے. بھائی جان اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, ہمیں اجازت دیجیے, ایسی روٹی کھانے جانے لگے. نہیں سر, مگر تھینک یو سو مچ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. لیکن جانے سے پہلے میں یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا, where do you want to take this in the next
10 years? Where do you see yourself? Because again, you have that influence now. So where do you want to take this? मैं आपको बताता हूँ, already started working on that. मतलब पहली चीज़ तो यही है कि I've always tried to help restaurants and businesses and people who don't have these huge marketing budgets, जिनको पता भी नहीं होता कि आज बंदा पोस्ट करेगा तो कल रश लग जाएगा. So I've already executed that part. So it's more like a CSR thing that I do, and I am only on Instagram, active on Instagram. If I was in it for money, I would have been on YouTube very heavy. I think Instagram पैसे नहीं देता. हाँ, मगर YouTube कर लेना चाहिए. यार कर लेते हैं, शॉर्ट्स में डाल देता हूँ, लेकिन अगेन मतलब वो I'm not driven by money in this. It's more of a passion for me. So that's one thing. Number two, I've already talked to a few organizations कि जहाँ पे we are trying to create some awareness about food handling, hygiene, on the street food level, in the restaurants level. So that is another level where I would like to play my part and, you know, probably improve the hygiene levels and the food handling. Cross contaminations के concept ही नहीं है. उसे चीज़ थे चिकन कट रहे हैं, ਉਹਦੇ ਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਕੱਟ, ਉਹਦੇ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਵੈਸੇ. So that is what I want to do, play my part in, you know. अब अगर आप चपली कबाब कभी फ्राई करने देख ले तो जिਵੇਂ आप ऐसा ना नहीं तो ये बरसा ज़बान कटनी ज़रूरी है ना लें. तो मगर वही चपली कबाब का मजा है. बिल्कुल ऐसी है. So that is what I'm aiming to do. और again एक और चीज़ है which I really focus on is के balance between food and workout and healthy life. So I go to the gym, I try and, you know, share that part of my life as well कि सुबह उठो. बल्कि मैंने एक वो बड़ा मशहूर एक है saying पाकिस्तान की, खाता है तो लगाता भी तो है, तो उसकी मैंने adaptation बनाई, खाता है तो जलाता भी तो है. हाँ, तो खाएं लेकिन जलाएं भी, जिम ज़रूर जाएं. So that is what the aim is, because people only talk about food, they don't talk about fitness. I think so that's it. What's up? So that's a good way. And मेरा ख्याल था आज आप कुछ मेरे लेके आएंगे, लेकिन being the Scrooge that you are, आप मेरे लिए कुछ भी नहीं लेके आए. मैंने फिर भी आपके लिए ये मैंने भी ऑनलाइन नहीं बताया कि आप कह रहे थे मैंने नानचने खिलाने थे, लेकिन मुझे याद नहीं रहा. नहीं मैं याद नहीं रहा. मैंने कहा सुबह ठंडे हो जाएंगे. मैं क्योंकि 11 बजे हम लोग आए थे तो मुझे था यार सुबह लेके आऊंगा, ठंडे हो जाएंगे. यहाँ गर्म करने का तरीका नहीं है. देखें ये तरीका होता है कि मैं आपको स्टूडियो से बाहर ले जाके कुछ खिलाऊंगा. लेट्स गो समवेयर. यार वो हमजा ने भी मुझे कहा था, तो तीनों कर लेते हैं इंशाल्लाह. तीनों प्लान कर लेते हैं. सर थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर जी. भाईजान मजा आया. ख्याल रखें. बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम लोगों ने कहीं बैठ के अच्छे से, बल्कि वो कबाब बीफ वाले खाने हैं वसनपुरा चौक ना खुदा. डन हो गया भाईजान. थैंक यू सो मच भाईजान. अपना ख्याल रखें. उम्मीद है कि आपने बड़ा एंजॉय किया होगा और अभी आपको भूख लग गई होगी. कमेंट्स में बताएं कि इस एपिसोड के बाद आपने क्या खाया. अपना ख्याल रखें, पाकिस्तान का ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़.